अस्सलाम वालेकुम। रशीदा के नाम से शुरू होकर आईना के नाम पर मुकम्मल होने वाली इस फिल्म को शबाब प्रोडक्शन के तहत तैयार किया गया, जिसके प्रोड्यूसर ए हमीद थे। फिल्म की कहानी शबाब किरानवी ने लिखी, जबकि डायलॉग शातिर गजनवी ने तहरीर की है। फिल्म के डायरेक्टर शबाब किरानवी ही थे। कैमरामैन रशीद चौधरी थे। उर्दू जुबान की यह फिल्म शाहनूर स्टूडियो लाहौर में तैयार हुई और साल 1966 में रिलीज होने वाली इस 84 नंबर की फिल्म का नाम था आईना। आईना के नुमाया अदाकारों में दीबा, मोहम्मद अली, सुबूही, असद बुखारी, जीनत, मुनव्वर ज़रीफ, रज़िया, नन्हा, कमाल ईरानी, आशा भोसले, चंगेज़ी, चक्रम, उमा देवी, गुलरेज और सुल्तान राही बतौर एक्स्ट्रा शामिल थे। अदाकारा सुबूही ने इस फिल्म से अपने पाकिस्तानी फिल्मी सफर का आगाज किया। फिल्म की कहानी शुरू करने से पहले मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को दबाने के साथ साथ ऑल के बटन पर ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि हमारा आने वाला हर नया वीडियो आप तक पहले पहुँचे। इस फिल्म की कहानी क्या थी, आइए देखते हैं। फिल्म की कहानी एक नौजवान वकील नासिर अदाकार मोहम्मद अली और उसकी बीवी रज़िया अदाकारा दीबा की खुशगवार जिंदगी से शुरू होती है, जिसमें रज़िया एक नागहानी मौत का शिकार हो जाती है। इत्तेफाक से नासिर को रज़िया की हम शक्ल रशीदा मिल जाती है, जो हकीकत में एक कोठे वाली बख्तावर अदाकारा आशा भोसले की तवाइफ होती है। शरीफुन नफ्स रशीदा अपनी इज्जत बचाते हुए एक नवाब को कत्ल करके वहां से भाग जाती है और नासिर को मिल जाती है। नासिर अपने घर वालों को दुख से बचाने के लिए रशीदा को रज़िया बनाकर घर ले आता है और उसकी माँ अदाकारा जीनत और बहन नजमी अदाकारा सुबूही उसे रज़िया ही समझते हैं। रशीदा रज्जो बनकर नासिर के घर रहना शुरू कर देती है और किसी को उस पर शक नहीं होता। इसकी नंद नजमी, जो यूसुफ नामी एक आदमी अदाकार असद बुखारी से मोहब्बत करती है, रज़िया से अपनी मोहब्बत का जिक्र करती है क्योंकि उसका भाई नासिर उसकी शादी अपनी ही तरह के एक वकील से करना चाहता है। रशीदा नजमी और यूसुफ की शादी करवा देती है और मुनासिब वक्त पर नासिर को बताने का इरादा करती है। रज़िया के गम में डूबा नासिर अब रशीदा की मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाता है, लेकिन इसी दौरान नजमी का शौहर यूसुफ छापान जाते हुए हादसे का शिकार होकर लंगड़ा हो जाता है और इधर नजमी उसके बच्चे की मां बनने वाली हो जाती है। इस बात का पता चलने पर रशीदा नजमी को लेकर मरी चली जाती है और बच्चे की पैदाइश के बाद दोनों वापस आकर बच्चा अपनी नौकरानी की हिफाजत में दे देते हैं। नासिर, जो रशीदा को अपनाने का इरादा पुख्ता कर लेता है, एक दिन रशीदा को नौकरानी के बेटे से बच्चे की बीमारी के मुतालिक बात करते देखकर गलत फहमी का शिकार हो जाता है और रशीदा को घर से निकाल देता है। नासिर घर आकर माँ और बहन को भी रशीदा की हकीकत बता देता है। इसी दौरान यूसुफ भी अपनी एक टांग खोकर वापस आ जाता है और नासिर और उसकी माँ पर इंकिशाफ होता है कि नजमी शादीशुदा है और वो बच्चा नजमी का है। ये बात सुनकर नासिर अपनी हरकत पर नादिम होता है और रशीदा को मनाकर घर ले आता है। सारी गलत फहमियाँ दूर हो जाती हैं। नासिर रशीदा से शादी करने ही वाला होता है कि ऐन शादी के वक्त पुलिस रशीदा को नवाब के कत्ल के जुर्म में गिरफ्तार करने आ जाती है। नासिर फिर रशीदा से बदगुमान हो जाता है, मगर घर वालों के समझाने पर रशीदा का केस लड़ने का इरादा करता है। अदालत में नासिर ये साबित कर देता है कि कत्ल रशीदा ने नहीं बल्कि बख्तावर के झूठे शोहर रमजानी अदाकार कमाल ईरानी ने किया है। अदालत में ये बात भी खुल जाती है कि रशीदा असल में नासिर की बीवी रज़िया की बचपन में अगवा शुदा बहन नाजली है। रशीदा को अदालत बाइज्जत बरी कर देती है। रशीदा और नासिर की शादी हो जाती है और फिल्म का इख्तिताम होता है। नाजरीन, एक इंतहाई खूबसूरत फिल्म जिसकी कहानी, पिक्चराइजेशन और एक्टिंग कमाल थी, मगर इस फिल्म का प्लॉट माजी की दो फिल्मों से काफी मुमासलत रखता है, जैसे बीवी का मर जाना और इस शक्ल की दूसरी औरत का मिलना हू बहू 1966 की ही फिल्म तकदीर से मिलता जुलता है, जहां संतोष को हुस्ना की हम शक्ल मिल जाती है। फिल्म में बच्चे वाले सीन से नासिर और रशीदा में गलत फहमी का पैदा होना 1966 की ही फिल्म
ارمان سے بہت میل کھاتا ہے، جہاں زیبا پر ترنم کے ناجائز بچے کا الزام لگ جاتا ہے اور وحید مراد اس سے بدظن ہو جاتا ہے۔ بہرحال جو بھی ہو، کہانی کو بڑے خوبصورت انداز میں لکھا اور فلمایا گیا، لیکن ارمان اور تقدیر دیکھنے والے باریک بین ناظرین اس بات کو بخوبی سمجھ جائیں گے کہ اس فلم کے سین یا اس کا پلاٹ کہاں سے اٹھائے گئے۔ فلم میں مزید دلچسپی ڈالنے کے لیے رشیدہ کا اغوا، اس پر قتل کا الزام، نائکا بختاور اور رمضانی کا کردار ایک شاندار اضافہ تھے جس نے اس فلم کو 4 چاند لگا دیے۔ عدالت میں محمد علی کی جرح اور وکالت کا انداز قابل تحسین تھا۔ اگر یہ فلم چربا بھی تھی تو بھی انتہائی شاندار تھی، اور ہمراہی کے ریویو میں نے بھی یہ کہا تھا کہ نقل اگر اصل سے اچھی ہو تو کوئی مذائقہ نہیں۔ اب آئیے کچھ جانتے ہیں اس فلم کی موسیقی کے بارے میں۔ آئرن پروین، مہدی حسن، احمد رشدی اور مسعود رانا کے گائے گیتوں کی شاعری خواجہ پرویز اور شباب کرانی نے کی، جن کا میوزک منظور اور اشرف کی جوڑی کے ساتھ تصدق حسین نے ترتیب دیا، جنہیں نذیر علی نے بھی اسسٹ کیا۔ ان میں مہدی حسن نے ایک، آئرن پروین نے ایک اور مسعود رانا نے ایک سولو گیت گایا، جبکہ احمد رشدی اور آئرن پروین نے ایک، آئرن پروین اور مسعود رانا نے ایک، 2 گانا گایا۔ اس فلم کے گانے کون سے تھے اور کون سا گانا کس اداکار یا اداکارہ پر فلمایا گیا، آئیے دیکھتے ہیں۔ 5 گانوں پر مشتمل اس فلم میں مہدی حسن کا مشہور زمانہ گیت دل ویراں ہے تیری یاد ہے تنہائی ہے، یہ گیت اداکار محمد علی پر پکچرائز ہوا۔ دل ویراں ہے تیری یاد ہے تنہائی ہے، زندگی درد کی باہوں میں سمٹ آئی ہے۔ آئرن پروین کا تم ہی ہو محبوب میرے میں کیوں نہ تمہیں پیار کروں، یہ گیت اداکارہ دیبا پر عکس بند کیا گیا۔ مسعود رانا کا تم ہی ہو محبوب میرے میں کیوں نہ تمہیں پیار کروں، یہ گیت اس فلم میں ریوائز کیا گیا اور اداکار محمد علی پر فلمایا گیا۔ تم ہی ہو محبوب میرے میں کیوں نہ تمہیں پیار کروں۔ احمد رشدی اور آئرن پروین کا اللہ جھٹ پٹ سے ہیرو بنا دے مجھے، یہ گیت اداکار منور ظریف اور اداکارہ رضیہ پر شوٹ ہوا۔ مسعود رانا اور آئرن پروین کا حسن والوں کو جلانے کی بری عادت ہے، یہ گیت اداکار محمد علی اور اداکارہ دیبا پر پکچرائز ہوا۔ ناظرین، یہ فلم 2 دسمبر 1966 بروز جمعہ کو پاکستان بھر میں نمائش کے لیے پیش کی گئی۔ کراچی کے کوہ نور، خیام، نگار، ناولٹی، ریلیکس کے علاوہ کماڑی کے نگینہ، ڈرگ روڈ کے امپیریل، ملیر کے گلزار، لانڈھی کے گلستان، حیدرآباد کے فردوس اور لطیف آباد کے چراغ محل کے ساتھ لاہور کے آڈین سینما میں اس فلم کو عوام کے سامنے رکھا گیا، اور اس فلم نے اپنی خوبصورت کہانی، بہترین موسیقی و نغمات اور شاندار اداکاری کی بدولت نہ صرف اس فلم نے بیسٹ آرٹ ڈائریکٹر کی کیٹیگری میں نگار ایوارڈ حاصل کیا، بلکہ سال کی 13ویں ہٹ فلم بھی قرار پائی اور یوں ماضی کی فلمی صنعت کا ایک خوبصورت حصہ بن گئی۔ تو ناظرین، یہ تھا فلم آئینہ کا ایک مکمل ریویو۔ امید ہے آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو پسند آیا ہو تو اسے لائک کیجئے، کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار کیجئے اور اس ویڈیو کو شیئر کیجئے۔ اس کے ساتھ گلفام کو اجازت دیجئے، اگلے ویڈیو میں ایک نئی فلم کے ریویو کے ساتھ آپ کے سامنے دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔